मुमकिन है। अभी जो मेरा अभी जो मेरा ये सवाल जवाब हुआ है ना, अल्लामा मलिक आफ्ताब हुसैन जवादी साहब मुनाज़िर आज़म है पाकिस्तान से, उन्होंने भी तकरीबन हर सवाल के जवाब में यही बात फरमाई है। वो अभी आप वीडियो देख लीजिएगा। ये बात जब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा जिल्मी भाई और अल्लामा काशिफ अली साहब जो मुफ्ती साहब के स्टूडेंट हैं और दिगर भी बाज़ अहले सुन्नत से हमारी डिस्कशन हुई है, तो उन लोगों ने ये बात कही है जी कि ये बहुत बड़ी गुमराही है ये बात कहनी कि कुरान मजीद फुरकान हमीद जो है वो समझने के लिए शान नज़ूल का नाउज़ुबिल्लाह मुताज है। इंजीनियर साहब ने लफ्ज इस्तेमाल किया। वो कहते हैं इसकी रीजन है, वो कहते हैं कि जहां तक अहादीस है ना, हम उनके हदीस नहीं है। इंजीनियर साहब ने कहा हम उनके हदीस नहीं है, ना मुफ्ती साहब उनके हदीस है, ना काशिफ साहब है। लेकिन वो कहते हैं यार ये तो बिल इत्तफाक मसला है कि हदीस का जो इल्म है आप जितनी भी तहकीक कर लें, लेकिन उसमें तो एक मकतबे फिक्र में भी इख्तिलाफात पाए जाते हैं और शिया सुन्नी की तो किताबें ही अलग हैं। तो वो कहते हैं कि हमारे दरमियान तो बेसिकली जो चीज है वो जो कॉमन बॉन्ड है वो है ही कुरान। तो वो कहते हैं कि हम ये बात अगर मान लेना कि शान नज़ूल पे बहस होगी और जनाब सियाक़ो सबाक़ को बिल्कुल नहीं देखा जाएगा बाज़ आयात में, और गांधी साहब भी यही बात करते हैं, वो तो है ही कुरानिस्ट लोग। तो वो कहते हैं जी कि ये बात बहुत बड़ा जुल्म है, क्योंकि इस तरह तो आप नाउज़ुबिल्लाह कुरान मजीद के बारे में ये अक़ीदा रखना पे लोगों को मजबूर कर रहे हैं कि भाई ये समझ नहीं आ सकता आपको, क्योंकि शान नज़ूल तो जब आप ढूंढेंगे तो उसमें तो इख्तिलाफात पाए जाएंगे, रवायात पे इख्तिलाफात होंगे, रावियों पे इख्तिलाफ होंगे, शिया सुन्नी के इख्तिलाफ होंगे। तो वो कहते हैं कि सियाक़ो सबाक़ को अहमियत दें, ना कि आप लोगों को इस चीज का कायल करें कि नाउज़ुबिल्लाह ये समझ ही नहीं आपको आ सकता और आप रावियों को कंगालते फिरें। तो इस पे आप अपनी एक राय दे दें सर। देखिए पहली बात है, अगर कोई कहता है कि शान नज़ूल की कोई अहमियत ही नहीं है तो ये तो बिल्कुल उलमा के अक़वाल के खिलाफ है ये, और बिल्कुल ये जाहिलाना बात है। हम नहीं कहते कि आप ज़ईफ़ अहादीस को ले लें कि ज़ईफ़ अहादीस में क्या शान नहीं, वो कहते हैं ना तरतीब आपसे वसल्लम ने रखवाई है ना, वो कहते हैं जो तरतीब मौजूद है ना ये तरतीब ऊपर। इजाजत दें, पहली बात तो यह कि शान नज़ूल जो है, शान नज़ूल की कोई अहमियत ही नहीं है। ये तो हमाकत है, ये तो एक जाहिलाना बात है कि नबी के अल्लाह ताला ने किस मौके पर किस मसले के लिए फिलान आयत को किसके खिताब में किसके सवाल के जवाब में भेजा है। इससे पता चलता है, आयत के माना पता चलता है, इसका मतलब इसका यानी इसका कोई फायदा ही नहीं है। तो ये तो बिल्कुल जाहिलाना बात है। ये यानी कि फिलान आयत किसके शान में नाजिल हुआ है, फिलान आयत किसके शान में नाजिल हुआ है, इसकी कोई अहमियत ही नहीं है। ये क्यों ऐसे कहा जाता है? यानी ये ऐसा बात है कि आप कहते हैं कि ये सूरज नहीं चमकता, यानी एक बदीही बात के आप इनकार करें हम, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम कहते हैं कि आप शान नज़ूल के मुतालिक ज़ईफ़ अहादीस को ले लें, कि जो मुतनाज़ा बात है ज़ईफ़ हो उसको छोड़ दें। लेकिन जो सच्ची अहादीस है, मुतवातिर अहादीस है, फरीक़ैन के अहादीस है कि फिलान आयत फिलान शख्स के मुतालिक नाजिल हुआ है, इसका इनकार करना इसका कोई अहमियत ही नहीं है। ये सुन्नत की मुखालिफत है, हदीस की मुखालिफत है, और ये बिल्कुल एक तासुब वाली बात है। और हम इसकी वजह समझते हैं। वजह क्या है कि आप लोगों से बर्दाश्त नहीं होती आयत तत्हीर आप लोगों से बर्दाश्त नहीं होती, और आप किसी न भी किसी वजह से इसको अज़वाज के मुतालिक मुल्हक करना चाहते हैं, इसीलिए रिवायात को छोड़ते हैं कि रिवायात में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बित्तवातुर फरमाया है कि ये आयत मेरे अहले बैत अलैहिस्सलाम के लिए। तो आपसे तो बर्दाश्त नहीं होती क्योंकि उससे इस्मत साबित होता है, तो इसलिए इसको अज़वाज से मिलाना, इसलिए कहते हैं कि शान नज़ूल की कोई अहमियत ही नहीं। शान नज़ूल की बड़ी अहमियत है, और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिलान आयत को किससे खिताब में कहा है, ये तो सुन्नत है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तो इसकी कोई अहमियत नहीं है। रद्द सुन्नत करना ये तो खुद कुफ्र है, पहली बात। दूसरी बात है कि सियाक़ सबाक़ को देखते हैं, सियाक़ सबाक़ हमारे अंकों पर, यह हम नहीं कहते कि इसकी कोई अहमियत है, लेकिन यहाँ पे दो चीज अहम है। एक है तरतीब कुरान करीम कि ये तरतीब जो तरतीब तिलावा है, तरतीब जमा है, ये किसका काम है? वहां पर जहां वो उन आयात में जहां पे पता चलता है कुरान के अपने अल्फाज से या अहादीस के रूह से पता चलता है कि ये मसलन सूरह रहमान है, या मसलन सूरह इंसान है, सूरह वाक़या है, वो पता चलता है कि ये सबसे पता चलता है कि क्या है ये इसकी सियाक़ सबाक़ अल्लाह की जानिब से है, ठीक है ना, अल्लाह की जानिब से, वो उसमें तो कोई शक है नहीं उसमें। लेकिन ये तो नहीं है कि तरतीब आयात सूर की जो तरतीब है, ये तो इज्तिहाद की सूरतों की जो तरतीब है, ये सहाबा की इज्तिहाद है, ये सब उलमा कहते हैं। अब गामिदी साहब हैं, देखें बात अजीज, मैं आपकी खिदमत में अली हसन साहब, आप सुनते हैं, सुन रहे हैं मेरी बात? जी मैं ये बातें जो मैं कहता हूं, ये बातें तहकीकी बातें हैं, ये अवाम को नहीं मालूम, ये उलमा को भी नहीं मालूम। ये लोग जिन्होंने कुरान करीम पे बहुत काम किया है, बहुत तहकीक किया, उन लोगों को मालूम है। मैं आपको ये बातें बता रहा हूं, ये अब बहुत सारे लोगों को नहीं मालूम। वो समझते हैं कि हम कोई ऐसे अनोखी अजीब बात कर रहे हैं कि जैसे मसलन कुफ्र की बात है। कुरान करीम की जो आयात की तरतीब है, ये अल्लाह की जानिब से है,
ترتیب جمع جو ہے ابھی فی الحال جو ترتیب قرآن میں یہ صحابہ کا اجتہاد ہے. یہ خود ایک اختلافی مسئلہ ہے. یہ خود ایک یہ کہنا کہ یہ سب اللہ کی جانب سے ہے یہ ایک ادعا ہے جس کی کوئی دلیل نہیں ہے. لہذا ہر جگہ پر قرآن کریم کے ہر جگہ پر ہر مقام پر سیاق و سباق کے روح سے استدلال کرنا یہ درست نہیں ہے. کیونکہ یہ بہت ساری جگہ ایسے ہو سکتی ہیں جن کی ترتیب صحابہ کی محنتوں کا نتیجہ ہے, صحابہ کا اجتہاد ہے. اور اس کی دلیل کیا ہے یہ آگے جا کر ہم آیت تطہیر کے متعلق بیان کریں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی. لیکن اس کو چھوڑتے ہیں, اس بات کو چھوڑیے, ہم اس بات کو واپس لیتے ہیں. کہتے ہیں ترتیب بھی اللہ کی جانب سے. ترتیب اللہ کی جانب سے بھی ہونا, ترتیب اللہ کی جانب سے تو آپ میں غامدی صاحب کے لیے اور آپ کے جو انجینئر صاحب ہیں یہ لوگوں کو آتا کیا ہے واللہ آپ جو باتیں ان لوگوں سے نقل کرتے ہیں ہمیں تعجب ہوتا ہے کہ اگر ایک شخص کو قرآن کے متعلق ابتدائی باتیں نہیں معلوم, جزئی باتیں نہیں معلوم, اولیات نہیں معلوم تو کیوں اظہار نظر کرتے ہو, کیوں اپنے رائے کا اظہار کرتے ہو؟ بھائی جب نہیں معلوم تو خاموش رہو. دیکھو عزیزوں میں آپ کی خدمت میں دکھاتا ہوں یہ ابتدائی باتیں قرآن کے متعلق. البرہان فی علوم القرآن تالیف الزرکشی الجزء الثالث چھاپ دار التراث. ملاحظہ فرمائی القسم الثانی والعشرون. ایک میں پہلے دکھاؤں یہ کس قسم کا ہے. یہ جزء یہ البرہان ہے جزء نمبر 2 النوع السادس والاربعون فی اسالیب القرآن. قرآن کے اسالیب بلاغت میں, اس کے اسالیب بلاغت میں پھر آگے جا کر جزء نمبر 3 میں صفحہ نمبر 56 میں 56 یہ القسم الثانی والعشرون 22ویں قسم میں قرآن کے اسالیب بلاغت میں اعتراض ہے. ایک قسم اس کو بولتے ہیں اعتراض, وهو ان يؤتى في اثناء كلام او كلامين متصلين معنا بشيء يتم الغرض الاصلي بدونه ولا يفوت بفواته فيكون فاصلا بين الكلام والكلامين. اعتراض کو ہم اردو زبان میں ترجمہ کریں جملہ معترضہ. جملہ معترضہ کس کو بولتے ہیں؟ اعتراض یعنی قرآن میں اعتراض یعنی قرآن میں جملہ معترضہ. جملہ معترضہ کیا کہتے ہیں کہ ایک کلام متصل ہے معنی کے لحاظ سے, ایک کلام معنی کے لحاظ سے متصل ہے لیکن اس کے بیچ میں آپ ایک جملہ لائیں, اس کے درمیان ایک جملہ لائیں کہ اس جملہ کا ایک اس کے جملے کے الگ معنی ہیں, اس کا اس کا ایک فائدہ ہے, ایک نقطہ ہے, اس نقطہ جو آپ کی نیت میں ہے اس کو ذکر کرتے ہیں اس جملے کو. لیکن اگر آپ اس جملے کو نہیں لاتے, وہ کلام جو متصل ہے یا دو جملے ہیں دو کلام ہیں متصل ہیں آپس میں معنی کے لحاظ سے, اس میں کوئی نقصان نہیں ہوتا, اس میں کوئی عیب نہیں ہوتا. ٹھیک ہے نا, اس کو بولتے ہیں الاعتراض مثلا. اور اس کے بہت سارے مثال دیتے ہیں, وہ میں آپ کو اگر ابھی میں مثال دکھاؤں قرآن مجید سے مثلا قرآن مجید میں ملاحظہ فرمائی یہ ہے سورۃ البقرہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم والوالدات يرضعن اولادهن حولين كاملين لمن اراد ان يتم الرضاعه. مائیں جو ہیں اپنے اولاد کو 2 سال کامل اس کو دودھ دے دیں. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. اور جو والد ہے بچے کا جو والد ہے وہ عورت کو رزق دے دے, اس کو خرچہ ورچہ دے دے. ٹھیک ہے نا. ولا تكلف نفس الا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود بولده. لا تكلف نفس الا وسعها, کسی پر لا تكلف نفس الا وسعها, ہر شخص پہ اپنے صلاحیت کے مطابق اس پہ واجب ہے اور اس پہ حرام ہے. یعنی تکلیف وہ طاقت کے مطابق ہے. ٹھیک ہے نا. وہ ماں کو بیٹی کی وجہ سے اور والد کو ولد کی وجہ سے آپ اس کو ذمہ دار نہیں ٹھہرا سکتے. پھر آگے جا کے وعلی الوارث مثل ذلك. دیکھیں وعلی المولود له رزقهن وعلی الوارث مثل ذلك, یہ دونوں آپس میں, یہ جو جملہ میں نے ہائی لائٹ کیا نا یہ بالکل جملہ معترضہ ہے. یہ اس کا تعلق نہیں ہے وہ ما قبل سے اور ما بعد سے. بات ہو رہی خرچہ دینا کہ بچہ جب پیدا ہو جاتا ہے تو والد پہ لازم ہے کہ وہ ماں کا اور بچے کا خرچہ دے دے, اور اگر والد مر گیا ہے تو وارث اس کا خرچہ دے دے. ٹھیک ہے نا. تو بیچ میں جو یہ جملہ لایا گیا ہے لا تکلف نفس الا وسعها لا تضار والدة بولدها, یہ ایک جملہ معترضہ ہے. اس طرح جو قرآن میں بہت یہ کی آیت میں ہے, اس کی مثال بہت زیادہ ہے قرآن مجید میں فرقان حمید میں. الا ماشاء اللہ جب ہم آیت تطہیر کے متعلق بات کریں گے تو یہ بتائیں گے آپ کو کہ اگر ہم مان بھی لیں نا, اگر مان بھی لیں کہ یہ
جو آیت تطہیر ہے یہ اس کی کوئی دلیل نہیں ہے. مان بھی لیں کہ یہ اس کی ترتیب وہی ہے جو اللہ نے جبرائیل نے یہ ترتیب دیا ہے, ٹھیک ہے نا, تو اس سے نہیں ہوتا کہ اس میں جملے معترضہ اس میں نہیں ہے کہ یہ جو ہے ما قبل اور ما بعد سے بالکل جدا ہو, یعنی کلام کامل ہو اس کے بغیر بھی. وَأَطَعْنَا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَاذْكُرْنَا مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ, اس طرح جو آیت ہے نا, آیت تطہیر ما قبل ما بعد سے متصل ہو اور بیچ میں انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا, یہ ایک جملہ معترضہ کے طور پر ہو. اس کے علاوہ ہمارے اور بھی دلائل بہت سارے ہیں. ابھی جو ہے آپ کے ذہن میں جو بھی سوال آتا ہے آپ سوال کر لیجئے. سمجھ میں آئی بات آپ کو؟ ابھی میں بہت اختصار کے ساتھ دیکھیں یہ بات ہر جملہ جو میں کہتا ہوں یہاں پہ, ہر نقطہ جو کہتا ہوں وہ ایک فصل ہے, اس کی تفصیل بہت زیادہ ہے. میں بہت مختصار کے ساتھ کہتا ہوں کیونکہ مجھے 2 منٹ میں 3 منٹ میں آپ کے جملے کا جواب دینا ہے, لیکن آپ کے حق یہ بنتا ہے کہ آپ کے سوال کے جواب میں 2 گھنٹے 3 گھنٹے 4 گھنٹے 5 گھنٹے کے بحث کی جائے. لیکن آپ جو سوال کرتے ہیں نا کہ قرآن کے سیاق سباق سے ہم استدلال کرتے ہیں, یہ آپ نے ایک جملہ کہہ دیا, وہ بظاہر صحیح بھی ہے لیکن اس میں تفصیل بہت ہے, میں نے بہت اختصار کے ساتھ ایک نمونہ آپ کو دکھایا ہے. وَإِلَّا اس کی تِلَّا ماشاء اللہ باتیں, اور جو میں نے ذکر نہیں کیا اس کا